बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान में दामाद रज़ा। पाकिस्तानी अवाम आप जिंदाबाद है, माशाल्लाह माशाल्लाह। और जो पार्टनरशिप आपके दरमियान और इमरान खान साहब के दरमियान चल रही है, और जो मोहब्बत आपके दरमियान और इमरान खान साहब के दरमियान है, वो भी बड़े पावरफुल तरीके से खड़े हैं, जुर्रत के साथ खड़े हैं, और आप भी जुर्रत के साथ खड़े हैं। ये स्टेटस को जो है ये उड़ने वाला है, ये बर्बादी की तरफ जा रहा है, और ये कोशिश कर रहे हैं किसी भी तरीके के साथ कि हम किसी भी तरीके से इमरान खान साहब जो हैं उनकी जो मोहब्बत है आवाम के दिलों में वो निकाली जाए। अगर ये निकल जाएगी तो उनकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी और वो वापस लूटने और फुटने पे लग पड़ेंगे। आज मैं आपको 30 साल का जो रिकॉर्ड है तोशा खाना का, इसके बारे में आपको बड़ी अहम बातें बताऊंगा, तो ज़रा ज़रूर सुनिएगा। तो पहले आप ये गौर करें कि तोशा खाना तोशा खाना तोशा खाना, ये पहले कभी आपने इतना इसका चर्चा सुना है? पिछले 7 महीने से ये गवर्नमेंट बैठी हुई है और अभी तक इनके पास तोशा खाना के अलावा इनसे कुछ नहीं बन पड़ा कि वो कुछ निकाल सके इमरान खान साहब के खिलाफ। तो ये जो स्टेटस को है, इसकी चीखें निकल रही हैं। वो कोशिश कर रहा है किसी भी तरीके के साथ कि गंदा किया जाए और ये साबित किया जाए आवाम की नज़रों में कि वो समझते हैं पता नहीं आवाम बेवकूफ़ है। यही समझते हैं आपके ऊपर, वो आपकी ज़ियानत के ऊपर वो कितना एतमाद रखते हैं, ये आप बहुत खुद गौर करें। तो ये सूरत हाल चली हुई है। तो कोशिश यही की जा रही है जी, और मीडिया जो है बिकाऊ मीडिया, और जिसको फ़ायदा मिलता है स्टेटस को से, वो भी साथ खड़ा है। तो पहले मैं आपको बताऊं कि पिछले 30 साल के रिकॉर्ड के अंदर तोशा खाना से कुछ कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कि क्या कुछ किस किस ने लिया। तो सबसे पहले हमारे बड़े अजीम लीडर भगोड़े मुजरिम साहब जो लंदन में बैठे हुए हैं, और यहाँ पर वो अपनी इशारों से कोशिश कर रहे हैं कि हालात को कंट्रोल किया जाए। इतनी ज़रूरत नहीं है कि पाकिस्तान तशरीफ ला सकें, और लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए वो कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, उन्होंने क्या किया तोशाखाना के अंदर, वो मीडिया नहीं आपको बताएगा। तो मैं आपको बताता हूँ, आप हंसीएगा नहीं, थोड़ा सा सीरियस बात कर रहा हूँ, वाकई में सीरियस बात कर रहा हूँ, तो और सच्ची बात कर रहा हूँ। तो पहली बात कि नवाज शरीफ साहब ने 50 रुपए में तोशाखाना से कालीन खरीदा। मैंने कहा था कि नहीं, आप हंसना नहीं है। तो तोशा खाना से 50 रुपए में कालीन खरीदा। वो कौन सा मुल्क था जिसने कालीन जो है वो 500 रुपए का दिया होगा या 1000 रुपए का दिया होगा तोहफे में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को? तो आप उसकी कीमत कितनी होगी वो आप खुद सोच लें। बहरहाल नवाज शरीफ साहब ने बड़ी मेहरबानी की, 50 रुपया खजाने में जमा करवा के उन्होंने जनाब कालीन खरीदा। उसके अलावा एक ब्रीफ केस उनको मिला था तोहफे में, जो उन्होंने 875 रुपए में खरीदा। 5 रुपए ज़्यादा भी नहीं दिए, 880 रुपए कर देते, लेकिन 5 रुपए का सिक्का भी उन्होंने साथ दिया कि चलो, मैं इतने कंजूस मक्खी चूस हैं ये लोग। तो 875 रुपए का इन्होंने ब्रीफ केस खरीदा। उसके अलावा 6 लाख रुपए में मर्सिडीज गाड़ी खरीदी, जो उस वक्त नए मॉडल की होगी, जाहिर बात है हाई फाई गाड़ी होगी, फुली लोडेड गाड़ी होगी। और उन्होंने 6 लाख रुपए में मर्सिडीज खरीदी। कौन सी मर्सिडीज 6 लाख रुपए में आती है? मेरे ख्याल में तो 30-50 करोड़ रुपए की उस वक्त होगी, जो उन्होंने 6 लाख रुपए में खरीदी। बहरहाल उसके बाद उनकी बेटी साहिबा जो हैं, जो जादूगर हैं जनाब, यकीन करें झूठ बोलने में। तो आप देखें ज़रा उन्होंने क्या किया। उन्होंने 10 लाख रुपए की जो घड़ी थी, 10 लाख रुपए की, उन्हें 45,000 रुपए में खरीदी। कितने में? 10 लाख, और किधर 45,000। मज़े हैं जिनके लगे हुए। अच्छा, आगे सुना जी। हमारे जो एक बाहर से तशरीफ लाए थे खसूसन तौर पर प्राइम मिनिस्टर साहब शौकत अजीज साहब, उन्होंने जनाब 26 करोड़ के तोहफे उनको मिले थे। कितनी कीमत के? 26 करोड़ रुपए। और उन्होंने 2.5 करोड़ रुपए में वो तमाम तोहफे अपने पास रखे। कितने कीमत में? 2.5 करोड़ में। 26 करोड़ और 2.5 करोड़, आप खुद हिसाब लगाते रहे बैठ के। अभी तो हमें करोड़ रुपए लिखना भी नहीं आता, वैसे समझ में नहीं आती कितने सिंबल उसके अंदर होते हैं। अच्छा, आगे सुना जी। हमारे शाह साहब हैं, बड़े मशहूर ख़ानदान है मुल्तान का, जनाब गिलानी साहब, जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब। अच्छा, उन्होंने क्या किया जी, उन्होंने 20 लाख के तोहफे जो थे उन्होंने 2,83,000 रुपए में खरीदे। बहरहाल नवाज शरीफ तो काफ़ी बेहतर रहे वो, और मरियम नवाज से भी काफ़ी बेहतर रहे कि 20 लाख के तोहफे जो थे उन्होंने कम अज़ कम 2,83,000 रुपये खजाने में जमा करा कर उन्होंने बड़ी मेहरबानी की और उन्होंने लिए। इस तरह जो उनकी बेगम साहिबा हैं, उन्होंने 30 लाख का ज्वेलरी सेट का, जो ज्वेलरी सेट था 30 लाख रुपए का, उन्होंने 3 लाख रुपए में वो हासिल किया। क्या बात है, ज़बरदस्त जी। तो मज़े लगे हुए थे इनके। अच्छा, उसके अलावा एक आपको बड़ी मशहूर ज़माना बात पता होगी आपको कि तैयब अर्दवान साहब की जो ज़ौजा हैं, जो फर्स्ट लेडी हैं तुर्की की,
ان کی جو انہوں نے دیا تھا سیلاب زدگان کے لیے ایک سیٹ دیا تھا، اور وہ سیٹ جو تھا تو دیا تھا ان کو امداد دینے کے لیے، وہ ماشاءاللہ انہوں نے اپنے پاس رکھ لیا تھا موصوف نے، تو بعد میں کتنا چیخو پکار ہوئی، آخر ان کو واپس کرنا پڑا، لیکن اتنے ڈھیٹ یہ ہیں کہ آج بھی صادق امین ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اچھا آگے سونا جی، زرداری صاحب ہمارے مسٹر 10% جو مشہور تھے، آپ تو وہ 50 نہیں 70-80% ہو چکے ہوئے ہیں۔ یہ جو سندھ کا حال ہے آپ کی نظر میں ہے، عوام کے برے حالات ہیں، سیلاب زدگان کے ساتھ کیا ہوا، تو بہرحال مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ عوام ماشاءاللہ زبردست ہیں، آپ خود جانتے ہیں۔ بہرحال ان کے بارے میں بتاؤں کہ توشہ خانہ سے انہوں نے کیا فائدے حاصل کیے۔ 15 کروڑ روپے کی گاڑیاں تھیں جی، 15 کروڑ روپے کی گاڑیاں، اور انہوں نے ماشاءاللہ بڑی مہربانی کر کے 2 کروڑ روپے خزانے میں جمع کرا کر انہوں نے 15 کروڑ روپے کی گاڑیاں اپنے نام کی۔ یہ ہیں جی ہمارے زرداری صاحب۔ اچھا جی، ہمارے بڑے زبردست ہیرو مشرف صاحب، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے 4 کروڑ روپے کے جو تحائف ملے تھے ان کو باہر سے جو ان کو تحفے ملے تھے، انہوں نے 55 لاکھ روپے میں اپنے پاس رکھ لیے، خریدے۔ تو اب آتے ہیں جناب عمران خان صاحب کے اوپر۔ عمران خان صاحب نے جب 15% جو ہوتی تھی فیصد تھی انہوں نے رکھی ہوئی تھی، آپ نے خود دیکھ لیا، 50 روپے کا قالین، 875 روپے کا بریف کیس، 6 لاکھ روپے کی مرسڈیز، اور ادھر دیکھیں عمران خان صاحب نے قانون بدل کر تو 50% کر دیا کہ جو قیمت ہوگی اس کے مطابق 50% آپ کو ادا کرنا پڑے گا۔ اگر مثال کے طور پر یہ اگر چیز لاگو ہوتی تو جو 10 لاکھ کی گھڑی جو ہے 45,000 روپے میں مریم نواز نے خریدی، وہ ان کو 5 لاکھ روپے دینے پڑتے ہیں۔ اسی طرح 26 کروڑ کے تحائف جو تھے جو شوکت عزیز صاحب نے 2.5 کروڑ روپے میں خریدے، وہ تقریباً 13 کروڑ روپے میں ان کو ملتے۔ تو عمران خان صاحب نے اپنا جو گھڑی لی تھی یہ، اور یہ گھڑی چل رہی ہے، اصل میں یہ جو گھڑی ہے نا، یہ اصل میں یہ بتا رہی ہے، وقت پورا کر رہی ہے کہ آپ لوگوں کا اسٹیٹس کو سے فائدہ اٹھانے والے لوگوں کا اب عوام کے سامنے بھی، عمران خان کے سامنے بھی آپ کی گھڑیاں پوری ہو چکی ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو عوام جو ہے نا وہ اٹھا کر باہر پھینکے گی انشاءاللہ تعالیٰ، کہ آپ نے بڑا جہاں پہ ظلم کر لیا، غریبوں کے نوالے چھین لیے آپ نے، بروزگار لوگوں کو کر دیا آپ نے، اور خود بڑے بڑے ملات بنائے، بچے سکول میں نہیں جا پا رہے عوام کے، لیکن آپ کے بچے جو ہیں ماشاءاللہ بلینر ہیں، اور وہ اربوں روپے میں کھیل رہے ہیں، پراپرٹیز کا حساب بھی نہیں ہے، ملوں کا حساب نہیں ہے، انٹرنیشنل طور پر آپ کا کاروبار ہے، اور یہ عمران خان کے اوپر جو الزام لگا رہے ہیں۔ ابھی یہ آپ نے تھوڑی عرصہ پہلے ایک جو کال لیک ہوئی تھی، جو غلط بات ہے، نہیں لیک ہونی چاہیے تھی، بہرحال جو کال لیک اس کے اندر کیا انکشاف ہوا تھا، جو ماشاءاللہ مریم نواز صاحبہ کے جو داماد صاحب ہیں وہ انڈیا سے کوئی مشینری منگوانا چاہ رہے تھے، کتنا فائدہ اٹھانا چاہ رہے تھے، آپ خود حساب لگا لیں۔ تو انہوں نے جو لوٹ مار جاری رکھی تھی، اب یہ جو میڈیا کی تکلیف جو چل رہی ہے، تو میں چھوٹی سی بات کر کے ویڈیو اپنی ختم کرتا ہوں، ویڈیو میری لمبی ہو رہی ہے، کہ عمران خان صاحب کے ساتھ یہ میڈیا پہلے کھڑا تھا جب عمران خان صاحب حکومت میں ابھی نہیں آئے تھے، حکومت میں آنے کے بعد کیا تکلیف ہوئی، صرف یہ کہ عمران خان صاحب نے جو اربوں روپے کے اشتہارات سالانہ حکومت جو دیتی ہے ان میڈیا ہاؤسز کو، اخباروں کو، انہوں نے یہ بند کر دیے تھے، انہوں نے بہت کم کر دیا تھا۔ آپ نے کتنے ایڈ دیکھے ہیں، کتنے اشتہارات دیکھے ہیں جو عثمان بزدار کے دور میں آپ کو دیکھے ہوں کہ بھائی بڑی کوئی میڈیا ایڈورٹائزنگ چل رہی ہو، اور یہ جو ان کے اس وقت شور مچایا ہوا تھا میڈیا والوں نے کہ جی ہم مر گئے، ہم بھوکے مر گئے، میڈیا بند ہونے والا ہے، تنخواہیں نہیں مل رہی، یہ نہیں ہو رہا، وہ نہیں ہو رہا، یہ سب بلیک میلنگ تھی، اور یہ تمام لوگ جو ہیں اس نظام سے فائدہ اٹھاتے ہیں، یہ اسٹیٹس کو سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اب عوام کی باری ہے انشاءاللہ، اور عوام ان کو ضرور ان سے گربان پکڑ کے انشاءاللہ ان کو، اور ان سے اپنا پیسہ وصول کرے گی انشاءاللہ، یا کم از کم ان سے اپنی جان چھڑائے گی۔